हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज बहुत ही इंटरेस्टिंग ड्रामा आपने रात को देखा। बहुत ही ज़बरदस्त स्टोरी थी, दिलचस्प ड्रामा, बहुत ही फेवरेट ड्रामा बन चुका है हर किसी का। लोग इसकी तरफ, इनके डिलॉग, इनके सीन, हर चीज़ बहुत ही प्यारी बन चुकी है। आज हम ड्रामा सीरियल फतूर पे रिव्यू देने जा रहे हैं। तो रात के एपिसोड आपने देखी, प्रोमो रिलीज़ कर दिया गया। प्रोमो में बहुत ही इंटरेस्टिंग सीन आए थे। मतलब कि हैदर को अब पता चल चुका है कि बहुत जल्द उनकी जो वालदा है जाने वाली है। तो हैदर की वालदा हैदर को माफ़ी मांगती है और उसे कहती है कि बेटा आप दिलनशी को मतलब अपने पास ले आएँ, उसे अलहदा ना जाने दें। मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकती, मुझसे ये सब कुछ बर्दाश्त नहीं होता। तो मुझे जो सीन पसंद आया है, जिस वक्त बेड के ऊपर लेटे होते हैं और दोनों एक दूसरे से नाराज़ होकर बातें कर रहे होते हैं, हैदर की आंखों में आंसू आ रहे होते हैं। ओए होए, ये वाला सीन ना यार कमाल का होता है। मुझे सीधी बात है ना, मेरी आंखों में भी आंसू आना शुरू हो गए हैं, ज़बरदस्त। तो हैदर उसे कहता है कि यार थोड़े से दिन हैं, चंद महीने हैं, चंद हफ्ते हैं मेरी माँ के, तो आप उसके साथ रहें, जब तक आप रहना चाहती हैं उसके साथ रहें। जैसे ही मेरी माँ की तबीयत ठीक हो जाएगी उसके बाद मैं आपको डिवोर्स दे दूँगा, आप चली जाना। दिलनशी जैसे ही ये बात सुनती है तो दिलनशी हैरान हो जाती है और दिलनशी की आंखों में भी आंसू आना शुरू हो जाते हैं। चलो अच्छी बात है कि उसको रहम आ गया अब दिलनशी को कि यार मैं गलत कर रही हूँ, जिस हिसाब से भी मतलब कि मैंने हमज़ा के साथ सोचा, तो वो अब हैदर की माँ के नज़दीक चली गई है। बिल्कुल, उसको उठाकर खाना खाना देने तक, जहाँ तक वो जा सकती है, चलती है फिरती है, उसको उठाकर लेके जाती है। तो ये हैदर देखकर काफ़ी ज़्यादा खुश होता है। अब हमज़ा दिलनशी को कॉल कर रहा होता है, दिलनशी उसकी कोई भी कॉल नहीं उठाती, बार बार कॉल करता है, बार बार कॉल करता है, लेकिन आखिरकार दिलनशी उसकी कॉल उठा लेती है और उससे कहती है कि आपको क्या मसला है, आप क्यों बार बार कॉल कर रहे हो, मैं आपके साथ बात नहीं करता। हमज़ा जैसी इसकी ये रवैया फिर से देखता है ना, तो वो हैरान हो जाता है कि यार सुबह और थी, शाम को कुछ और हो गई है, 1 घंटे में फिर इसका इरादा चेंज हो गया। तो दिलनशी को बोलता है कि आपको हो क्या गया है, आप क्या कह रही हो। तो वो कहती है कि बस मैं अब हैदर के साथ खुश हूँ, उसके साथ रहना चाहती हूँ, आप खुदा के लिए मुझे कॉल ना किए करें। तो हमज़ा गुस्से में आ जाता है और उससे कहता है कि यार मैं इतनी दूर होके इतना कुछ करके तेरे लिए, तेरी माँ, मैं अपनी माँ बहन सबको ठुकरा दिया, उनका रिश्ता अच्छा रिश्ता हो रहा था, मैंने सबको ठुकरा दी, और आप ये क्या काम कर रही हो, आप इस तरह की क्यों हरकत कर रही हो। तो उससे कहते हैं कि देखो मेरी तरफ, मैं इस मकाम पे हूँ, अब जिस जगह पे भी हूँ ना, वो सारा इल्ज़ाम दिलनशी के ऊपर लगा देता है। बेचारी दिलनशी, इतना उसका नरम दिल है, इतना उसका नरम लहजा है कि यार वो अब बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी है कि वो अब क्या करे। उधर हैदर है, हैदर की माँ है, दूसरी तरफ हमज़ा की मोहब्बत है, क्योंकि उसको भी फिर से ख्वाब उसने दिखाना शुरू कर दिए थे। अब आगे जो आप सीन देखेंगे वो बहुत ही इंटरेस्टिंग सीन होंगे। वो सीन ऐसे होंगे कि हमज़ा गुस्से में आएगा, दिलनशी उसकी कोई भी कॉल नहीं उठेगी, मेमल फिर से भड़केगी, क्योंकि मेमल का जो है मकसद है थोड़ा सा फिर मतलब कि नाकाम होना शुरू हो चुका है। तो वो फिर से हमज़ा के पास जाएगी और उससे बोलेगी कि दिलनशी ने आपको धोखा दे दिया, फिर से उसने इतना कुछ करने के बावजूद इतना आपको ख्वाब दिखाया, फिर वो मतलब आपके मुखालिफ हो गई। तो हमज़ा बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाएगा। फिर वो हैदर को मिलेगा, हैदर को सब कुछ बताएगा, उसे बोलेगा कि यार वो मेरी मोहब्बत है, मेरे साथ बात करती थी, सब कुछ करती थी, तो आप फिर बीच में आ गए हो, मसला बना दिया। तो इस बात से हैदर को काफ़ी गुस्सा आएगा और हमज़ा को कहेगा आज के बाद तुम इस किस्म की कोई भी बात ना करना और यहाँ से चले जाना। हमज़ा अपने घर अपनी माँ के पास जाएगा और परेशान होकर जाएगा। तो जैसे ही उसे अपनी बहन रिदा देखेगी तो उसे बोलेगी कि मैंने आपको कई मर्तबा कहा था, या समझाती रही, कहती रही कि यार आप उसकी सैड छोड़ दो, वो धोखेबाज है, वो आपके साथ कभी भी शादी नहीं कर सकती, आपको कभी भी वो अपना नहीं सकती, खुदा के लिए उसकी जान छोड़ दो। आपने मेरी कोई भी बात नहीं मानी, अब ख़ुद अपनी आंखों के साथ देख लिया। तो ये चीज़ हमज़ा को दिल को बहुत ज़्यादा लगेगी कि यार वाकई मेरी बहन है, उसने मुझे ठीक कहा था, लेकिन मैंने किसी भी बात पे उनकी यकीन नहीं किया, आज मुझे ये सिला मिला। मेमल पूरी कोशिश करेगी, लेकिन दिलनशी अब बिल्कुल उसने इरादा चेंज किया और अब उसने ये इरादा बना दिया कि अब वो रहेगी तो हैदर और हैदर की माँ के साथ रहेगी, और मेमल को फुल चैलेंज करेगी। वो उससे कह देगी कि तुम्हारी मर्ज़ी, तुम जितना ज़ोर लगाना चाहती हो लगाओ, जो कुछ करना चाहती हो करो,
لیکن اب تم کچھ بھی نہیں کر سکتی۔ محمل بھی ضدی ہے، وہ بھی آخر کار وہ بھی کہہ دے گی کہ تم جتنا زور لگانا چاہتی ہو لگاؤ، تم مجھ سے حیدر کو نہیں چھین سکتی، حیدر کو میں لے کر آؤں گا۔ تو حیدر کی ہو سکتا ہے ماں کی 1 یا 2 ایپیسوڈ میں ڈیورس ہو جائے، ان کی مطلب کہ ڈیتھ ہو جائے، وہ اس دنیا سے چلی جائیں۔ تو اب حیدر آئے گا دلنشیں کے پاس، اسے بولے گا ہاں اب تمہارا مقصد کامیاب ہو چکا ہے، اب تمہارا شکریہ خدا کے لیے، آپ نے میرا اتنا ساتھ دیا، تو اب تم کیا چاہتی ہو کہ تمہیں میں ڈیورس دے دوں، تمہیں میں چھوڑ دوں؟ تو دلنشیں یہ بات سنے گی تو حیدر کو بولے گی کہ نہیں، اب نہیں، اب میں اس گھر سے نہیں جانے والی، چاہے جو کچھ بھی ہو جائے۔ میں اب آپ کے سامنے میمل کی ساری اصلیت لانا چاہتی ہوں، تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ میمل کیا تھی اور اب تک وہ کیا کرتی رہے، آپ کو یقین آ سکے۔ تو حیدر جیسے ہی یہ بات سنے گا تو کافی حیران ہوگا اور اسے کہے گا کہ یار یہ آپ کیا کہہ رہی ہو، جی آپ کیا کہہ رہی ہو؟ پھر تو وہ سب کچھ اسے بتا دے گا میمل کے بارے میں۔ تو میمل اب حیدر کے پاس جائے گا، اور حیدر جب میمل کے پاس جائے گا تو اس سے بولے گا کہ یار میں نے آپ کو اس گھر میں اس لیے جگہ دی تھی کہ آپ میرے گھر میں میری عزت اور میرا مقام بنا کے رکھیں، لیکن آپ نے تو مجھے اتنا بدنام کر دیا، اتنا آپ نے مجھے رسوا کر دیا، اور آپ نے میرے پاؤں پہ کلہاڑی، پیٹھ کلہاڑی، خنجر مارتی رہی، ایسا آپ نے کیوں کیا؟ میمل کی وہی بات ہوگی کہ یار بس مجھے مطلب کہ میں نے صرف اور صرف آپ کو حاصل کرنے کے لیے سب کچھ کیا، خدا کے لیے مجھے ساتھ ایسا نہ کرو۔ بہرحال آج اگلی جو ایپیسوڈ تھی، رات کا جو سین مجھے زبردست سب سے پسند آیا، یقین مانو سین مجھے وہی ایک ہی مطلب کہ سین پسند آیا کہ جب وہ ایک دوسرے سے رخ موڑ کر بیٹھی ہوتی ہیں، مطلب پڑے ہوتے ہیں، حیدر اس طرف پڑا ہوتا ہے اور دلنشیں اس طرف پڑی ہوتی ہے، تو جب باتیں کرتے ہیں تو دلنشیں سنتی ہے اور پھر ایسے پلٹتی ہے اس کی طرف اور اس کے کاندھے پہ ہاتھ رکھتی ہے۔ وہ والا جو سین ہے نا، مجھے بہت ہی زبردست، یقین مانے کمال کا سین لگا ہے۔ میں کہتا ہوں کہ مطلب کہ مجھے ایک جیسے اس کی آپ دیکھے ہوں گے فلم میں اجے دیوگن کی آواز آتی ہے، اس طرح مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ حیدر کی آواز اس طرح نکل رہی ہے۔ تو بہت ہی اب دلچسپ ڈرامہ بن چکا ہے، ابھی سٹوری اینڈ کی طرف جا رہی ہے، لیکن اس میں سین ابھی بھی کچھ بھی نہیں کہہ سکتا سٹوری میں، کہ ہو سکتا ہے کہ جیسی حیدر کی ماں کی ڈیتھ ہوتی ہے تو دلنشیں پھر سے حمزہ کے پاس چلی جائے، یا دلنشیں کو غلطی کا احساس ہو جائے، حمزہ ساری اصلیت حیدر کو بتا دے، یہ چیزیں بھی ہو سکتی ہیں، سٹوری ابھی بیچ میں پھنسی ہوئی ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ ایک طرف ابھی مطلب بیچ میں لوگوں کو ایک ڈرامہ ہوتا ہے نا کہ سمجھ آ جاتی ہے کہ یار یہ ڈرامہ اس طرف جائے گا، یہ اس طرف جائے گا، جیسے اور ڈرامے چل رہے ہیں ان کا واضح پتہ چل جاتا ہے، اس کا ابھی کچھ بھی پتہ نہیں چل رہا کہ مطلب کہ حیدر کی طرف بھی ہو سکتا ہے اور حمزہ کی طرف بھی ہو سکتا ہے۔ تو امید ہے آج کا پرومو آپ لوگوں کو، آج کا ریویو آپ لوگوں کو پسند آئے گا، پسند آئے تو لائک شیئر ضرور کیا کریں اور چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں۔ اس طرح کے اچھے سے اچھے ریویو آپ لوگوں کو دیتے رہیں گے۔ اپنا خاص خیال کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔